आज मुस्लिम धर्मगुरुओं ने हालात को देखते हुए एक मीटिंग ली, जिसमें बेलगाम के जाने माने उलेमा मौजूद रहे। मीटिंग में तेजी से फैल रहे कोरोना पर काबू पाने और लोगों में अवेयरनेस लाने को लेकर चर्चा हुई, जिसमें कटगेरी हजरत, मौलाना सलीम, मौलाना साजिद, मुश्ताक अशरफी, मौलाना आरिफ और मदीना रिलीफ फाउंडेशन के प्रेसिडेंट जहीर साजन सेठ आदि मौजूद रहे। आखिर में कटगेरी हजरत इन्होंने मुल्क और दुनिया के तमाम लोगों के लिए इस वबाई बीमारी से हिफाजत की दुआ की। चांदू गली मस्जिद के खतीबो इमाम मौलाना साजिद इन्होंने बी चैनल से बात कर लोगों को सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन करने की सलाह दी है। हमें इस बीमारी से डरने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि सावधानी बरतते हुए बीमारी की शुरुआत में ही इसका इलाज करना है। इस वक्त मुल्क के और बिलखुसूस हमारे शहर के बिगड़ते हुए हालात के पेश नज़र मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के ज़िम्मेदारान इस वक्त यहाँ पर जमा हैं और हमारी कौम और समाज और मिल्लत से ये दरख्वास्त की जा रही है कि जिस बीमारी में इस वक्त घिरे हुए हैं उस बीमारी के ताल्लुक़ से घबराना भी नहीं चाहिए। अल्लाह पाक जो है हर बीमारी को भेजने से पहले उसकी दवा और दारू का इंतज़ाम पहले करते हैं, इसलिए हिम्मत से और हौसले से काम लेना चाहिए। और उसके साथ ही साथ हम हज़रात की भी कुछ ज़िम्मेदारी है। पहले नंबर पर तो ये है कि एहतियाती तदाबीर जितनी बताई गई हैं डॉक्टर्स हज़रात की तरफ से, उन तमाम एहतियाती तदाबीर को पास व लिहाज रखा जाए। मास्क का इस्तेमाल, सोशल डिस्टेंस का इस्तेमाल, सफाई का एहतमाम, और घरों में खुसूसियत के साथ जो हज़रात बीमार हैं, एक दिन से ज़्यादा बीमार होते हैं, खांसी, सर्दी या बुखार, तो फौरी तौर पर उनको डॉक्टरों से रुजू करना चाहिए और डॉक्टर को बताकर अपना इलाज करने की फ़िक्र करनी चाहिए। और बच्चों को और बूढ़ों को, उम्र रसीदा हज़रात को, इनके अंदर भी अगर घरों के अंदर भी माकूल सही ढंग का निज़ाम कर लिया जाए तो हमारे लिए आने वाले दिनों में बहुत ही कारआमद और सूदमंद और फ़ायदेमंद होगा। एक तो एहतियाती चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि क़ुव्वत मुदाफ़ात, यानी इस वबा और इस बीमारी और इन जरासीम का मुकाबला करने की ताकत अपने अंदर पैदा करने के लिए जो चीज़ हम इस्तेमाल कर सकते हैं घरेलू नुस्ख़ों के ज़रिए से, उन चीज़ों को इस्तेमाल करने की कोशिश करें। जैसे कि कलौंजी का इस्तेमाल है, लहसुन का इस्तेमाल है, गर्म पानी का इस्तेमाल है, शहद का इस्तेमाल है। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो लोग नहार पेट शहद का इस्तेमाल करते हैं उनको वो बड़ी बड़ी बीमारियों से महफूज होते हैं। तो शहद के इस्तेमाल को ज़रूरी समझें। इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं, यूनानी अद्वियात के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी तैयार हो चुकी हैं और हुकूमत भी उनको इस्तेमाल कर रही है। इंशाअल्लाह वो भी आपके तक पहुंचाने की, इत्तला देने की कोशिश कर रहे हैं। हम उन दवाइयों को एहतियाती तौर पर हम आज ही से इस्तेमाल करना शुरू करें तो हम ये समझते हैं कि इंशाअल्लाह एहतियाती तदाबीर और बीमार करने वाली जो चीज़ें हैं, जिस तरह से बर्फ़ का पानी का इस्तेमाल करना है, ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल करना है, वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें जो हैं जिससे खांसी में मुब्तला हो सकते हैं, बुखार की मर्ज़ में मुब्तला हो सकते हैं, उन सारी चीज़ों से अपने आप को मुहतात बनाना ये बहुत ज़रूरी है। और साथ ही साथ ये भी ज़रूरी है कि हमारा ताल्लुक़ अल्लाह से मज़बूत हो, दुआओं का एहतिमाम हो और सदका रोज़ाना कुछ न कुछ दिया जा रहा हो। और मामूलात में बहुत सारी चीज़ें आप हज़रात तक पहुँचाई गई हैं। इंशाअल्लाह रोज़ाना कुछ न कुछ हिदायत के तौर पर और कुरान और हदीस की रोशनी में जो दुआएं मनक़ूल हैं कि ऐसी वबाई बीमारी के फैलने पर उससे हिफाजत के लिए जो
دعائیں منقول ہیں، جو اذکار منقول ہیں حضور سے، انشاءاللہ اس کو بھی پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تو ہم آپ حضرات سے گزارش کرتے ہیں کہ ایک تو یہ کہ احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں، اور دوسری چیز یہ ہے کہ قوت مدافعات یعنی اس بیماری سے لڑنے کی طاقت اپنے اندر پیدا کرنے کی چیزیں جو ہو سکتی ہیں ان کو استعمال کیا جائے۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ دعا، صدقہ، استغفار، اس کا خصوصی طور پر اہتمام کریں۔ انشاءاللہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، محتاط رہ کر ان ساری چیزوں کو کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ ہم بھی محفوظ رہیں گے اور پوری انسانیت کو ہم محفوظ رکھنے میں کامیاب ہوں گے۔ مشتاق اشرفی انہوں نے کہا کہ ہر بیماری کی دوا ہمیں قرآن اور حدیثوں میں ہی بتائی گئی ہے، صحیح سے اس کا استعمال کرنے پر ہمیں شفا حاصل ہوگی۔ شہر بیلگام ہی نہیں بلکہ یہ خبر جن جن لوگوں تک پہنچ رہی ہے بلا تفریق ملت و مذہب، ان تماموں سے بڑے ہی درد کے ساتھ یہ اپیل کی جاتی ہے کہ جیسا کہ ریاست کرناٹک کے چیف منسٹر صاحب کی طرف سے جتنی گائیڈ لائن ہمیں ملی ہے، ہم ان تمام باتوں پر عمل کریں اور یہ کرونا کی بیماری سے بچنے کے لیے ہمارے ڈاکٹرز اور ہمارے تجربہ کار لوگ جتنی احتیاطی تدابیر ہمیں بتا رہے ہیں، ہم ان پر ضرور عمل کریں۔ ہر چیز کا علاج ہے اور وہ علاج سستا بھی ہے اور علاج مہنگا بھی ہے۔ اللہ نے بہت ساری باتیں ہمارے گھروں کے اندر ہی علاج کے طور پر رکھی ہیں، لیکن ہم اس سے غافل ہیں۔ اس کرونا کی تمام بیماریوں کا معاملہ میں سمجھتا ہوں، جہاں تک میری عقل میرا علم کام کر رہا ہے، گھر کی صرف 3 چیزوں میں ہے۔ ایک ہے گرم پانی، اور اس گرم پانی میں تھوڑا سا نمک، اور اس نمک میں تھوڑی سی ہلدی ڈال کر کے ہم غرارہ کریں گے یا پھر اسے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم بہت حد تک محفوظ رہ سکتے ہیں۔ ایک چیز ہمارے میں یہ پائی جاتی ہے کم علمی کی طور پر کہ احتیاطی تدابیر جب ہم عمل کرنے لگیں گے تو یا تو ہم اپنے آپ کو بزدل سمجھتے ہیں یا ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی بیماری کو ڈاکٹر کے سامنے بتانے کے معاملے میں مت شرماؤ۔ اگر آپ بیمار ہیں تو آپ پہلے اپنے آپ سے یہ تہیہ کر لیں کہ میں بیمار ہوں، مجھے علاج کرنا ہے۔ آپ اپنے گھر کے بڑے افراد سے رابطہ کریں، فوراً اپنے گلی محلے کے ڈاکٹر سے رابطہ قائم کریں۔ اس کے بعد بہت سارے کووڈ سینٹر انشاءاللہ تعالی ہو رہے ہیں، ہوتے رہیں گے۔ جس حد تک آپ بیمار ہیں، پہلے ہی جیسے ہی آپ کو بیماری کی وجہ محسوس ہو، تھوڑی سی کھانسی، تھوڑی سی بخار، تھوڑا سا بدن درد، تھوڑا سا پیٹ درد، جیسے ہی آپ کو آنکھوں میں درد وغیرہ محسوس ہو، فوری طور پر آپ جو ہے رابطہ قائم کریں اور دوائی وغیرہ لیں۔ اس معاملے میں بالکل نہ شرمائیں، اور یاد رکھیں آپ جتنی احتیاط برتیں گے آپ کے آس پاس رہنے والوں کے لیے اتنی احتیاط ہوگی، وہ لوگ بھی اس سے بچ جائیں گے۔ جیسے کہ اس تمام باتوں کا ایک ہی حل ہے، میں اگر تندرست ہوں تو میرا خاندان تندرست ہے۔ بس آپ سے ہماری یہی گزارش ہے کہ گورنمنٹ کی جتنی ہدایات ہیں اور اپنے بڑوں کی جتنی ہدایات ہیں آپ ان پر عمل کریں، شرمائیں نہیں، بلکہ